आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। आपका मेज़बान फ़राज़ अकबर शाहीन खुश आमदीद कहता हूँ शाहीन की परवाज़ में। इस प्रोग्राम में हम हालात हाज़रा, कौमी और बैनुल अक़वामी मालूमात पर गुफ्तगू करते हैं और माहिरीन की राय के ज़रिए अहम मसाइल को समझने की कोशिश करते हैं। रमज़ान का बाबरकत मंथ चल रहा है तो रमज़ान के हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि रमज़ान की जो बरकतें हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह जारी और सारी हैं। और रमज़ान के महीने में बरकतें समेट लें, क्योंकि रमज़ान जो है वो जो ऐसा मंथ है कि बरकतें बिखेरने वाला है और हमें बरकतें सारी समेटनी है, अपने अल्लाह के करीब होना है हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में। और मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में अल्लाह ताला हमारे मुल्क पर और तमाम मुसलमानों पे अपना रहम और करम अता फ़रमाए और तमाम मुसलमान मुत्तहद हो जाएं, सब एक साथ खड़े हो जाएं और एक ही कलमा हो, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज के जो हमारे जो उलमाए कराम हैं और इसके साथ साथ जो है रूहानी भी एक शख्सियत हैं, डॉक्टर भी हैं, रेमाटोलॉजिस्ट हैं, तो मैं इनसे ये पूछूंगा भी और इनसे ये तस्करा भी करूंगा, कुछ हेल्थ के बारे में भी पूछूंगा, कुछ रूहानी। अगर आप कोई सवाल करना चाहते हैं तो शाहीन की परवाज़ में आप जो है दीनी मसाइल मालूम कर सकते हैं। डॉक्टर रफ़ी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का एहसान करम है। इन्हीं के साथ तशरीफ़ रखते हैं PTI के MP हैं, मेरे बहुत प्यारे भाई हैं, बहुत दबंग तज़किया करते हैं और कोशिश करते हैं कि आवाम का दर्द जो है वो ऐवानों तक पहुंचाएं। अब सुनना न सुनना ये हमारी गवर्नमेंट की ज़िम्मेदारी है कि इनकी बात सुने और जो आवाम तकलीफ़ में हैं उनकी तमाम मुश्किलात को दूर करें। जनाब सज्जाद सुमरो साहब PTI के MP हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं सर? खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह। इन्हीं के साथ तशरीफ़ रखते हैं ताजिर रहनुमा हैं। आज इनकी तबीयत भी थोड़ी सी नासाज है, लेकिन शाहीन की परवाज़ में शाहीन की परवाज़ की तरह उड़ते हुए ये पहुँचे हैं कि इन्हें शाहीन की परवाज़ में आना था। अस्सलाम वालेकुम जावेद सिद्दीकी साहब, कैसे हैं आप? जी वालेकुम सलाम, मैं ठीक ठाक, खुश हैं माशाल्लाह? अल्हम्दुलिल्लाह। बेहतर हो गई शाहीन की परवाज़ को देखते हुए और आपकी इस खूबसूरत सी स्माइल को देखते हुए। बहुत शुक्रिया। इसी तरह मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। बहुत शुक्रिया जावेद भाई। इन्हीं के साथ प्यारी सी एक बच्ची मौजूद है और हदिया नात पेश करेगी। बहुत प्यारी बच्ची है। तैयबा, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। कैसी हो? अल्हम्दुलिल्लाह, आप बताएं आप कैसे? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। बेटा बस दुआ किया करो सबके लिए, सबकी सेहत के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल हर वक्त खास खास दुआ है। क्या सुना रही हैं आज हमें? आज एक फरमाइश है और बड़ा प्यारा कलाम है। कहते हैं ना कि नात का मतलब है आका अलैहिस्सलाम की मदह सराई करना, तो गोया वो मुकम्मल मदह सराही है उसके अंदर मेरे आका। मैं अपने नाजरीन से भी कहूँगा कि ऐसा समझें, ऐसा सोचें कि हम सरकार की बारगाह में मौजूद हैं, ये तसव्वुर करें और यहाँ से उड़ के हम सरकार की बारगाह में चले जाएं। इस तरीके से हमें जो है ये नात सुननी चाहिए। जी तैयबा, मैं इंशाल्लाह आंखें बंद करके सरकार की बारगाह में जा रहा हूँ। ये किसने पुकारा मोहम्मद मोहम्मद, बड़ा लुत्फ आया सवेरे सवेरे। ये किसने पुकारा मोहम्मद मोहम्मद, बड़ा लुत्फ आया सवेरे सवेरे। खुदा की कसम उनको मौजूद पाया, खुदा की कसम उनको मौजूद पाया, जो सर को झुकाया सवेरे सवेरे। बड़ा लुत्फ आया सवेरे सवेरे। गुलों में लताफत, कली में नज़ाकत, बहार आ गई जब वो तशरीफ लाए, बहार आ गई जब वो तशरीफ लाए। सरापाए रहमत वो जाने बहार आना, सरापाए रहमत वो जाने बहार आना। ज़माने पे छाया सवेरे सवेरे, बड़ा लुत्फ आया सवेरे सवेरे। ख्याल मोहम्मद में नींद आ गई जब
करारी करार आ गया बे करारी को मेरी कि ये सब्ज़ गुंबद के मैंने नज़ारे कि ये सब्ज़ गुंबद के मैंने नज़ारे ये दिल जगमगाया सवेरे सवेरे। हासिल कलाम शेरे के सहर सर बसजदा है शब सर बसजदा दो आलम झुके मेरे आका के दर पर दो आलम झुके मेरे आका के दर पर कमर रात भर उनके रोज़े पे घूमा कमर रात भर उनके रोज़े पे घूमा तो खुर्शीद आया सवेरे सवेरे कमर रात भर उनके रोज़े पे घूमा तो खुर्शीद आया सवेरे सवेरे बड़ा लुत्फ़ आया सवेरे सवेरे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, माशाल्लाह बेटा बहुत आला। नाज़रीन, हमारे साथ ताउन किया है दी नोबेल मैन कंपनी ने, जिनका कहना है कि हमारा परफ्यूम इंडिपेंडेंस बहुत आला परफ्यूम है। 24 आवर्स इसकी खुशबू जो है आपके कपड़ों से नहीं जाती, आप यकीनन इस्तेमाल कीजिएगा। मैंने तो इस्तेमाल किया है, बहुत आला परफ्यूम है। और इसके साथ साथ जो है स्क्रीन पे भी नंबर चल रहा है इनके डायरेक्टर बिलाल साहब का, आप उन्हें कॉल करके मंगा सकते हैं। इसके अलावा फ़ारूक शाहीन साहब जो डायरेक्टर हैं शाहीन हेल्थ केयर के, उन्होंने भी हमारे साथ ताउन किया है। उनकी एक प्रोडक्ट है मल्टी वाइटामिन एसिस कैप्सूल, वंडरफुल एंटीऑक्सीडेंट प्रोडक्ट है। इनका कहना ये है कि बॉडी को रिजुविनेटर कर देती है। अगर पेशेंट 40 पर है तो 10 ईयर बैक कर देती है, यानी बॉडी के अंदर जो है वो रिजुविनेटर यानी दोबारा से जवान कर देती है। ज़रूर आप इस्तेमाल करके देखिएगा। नाज़रीन, आप कुछ सोच रहे होंगे कि मैं कुछ भूल रहा हूँ, भूला नहीं हूँ। ज़रा करीब आ जाएं, अपने कैमरामैन से कहूँगा कि और करीब आ जाएं, और करीब आ जाएं। ज़रा करीब से एक सवाल करना चाहता हूँ। हमारे डॉक्टर रफ़ीउद्दीन सिद्दीकी साहब के 2 साहबजादे हैं, नजी और वजी। अब आप पूछेंगे सवाल क्या है? उन दोनों साहबजादों का नाम बताइए। दी नोबेल मैन कंपनी की तरफ से इंडिपेंडेंस परफ्यूम आपका होगा। मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, मैं हूं पाकिस्तान। मेरे साथ मौजूद है खूबसूरत पाकिस्तानी, और एक और खूबसूरत पाकिस्तानी उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। मेरी बहन है, MQM पाकिस्तान की MP हैं, फराज सोहेल साहिबा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह का शुक्र, आप सुनाइए कैसी हैं? आपका बहुत शुक्रिया कि आपने शाहीन की परवाज़ के लिए टाइम निकाला। जी बिल्कुल, आपके प्रोग्राम के लिए तो वक्त निकालना पड़ा। बहुत शुक्रिया। अच्छा, मुझे ये बताइए कि लेट होने की वजह क्या ट्रैफिक ज़्यादा है या सड़कें कोई टूटी फूटी सी हैं? ये तो चला ही आ रहा है। 17 साल के बाद तो अब ये हाल हो गया है कि एक सड़क भी पक्की नज़र नहीं आती। अच्छा। मेरे ख्याल से टूटी सड़क के दरमियान कोई एक टुकड़ा ज़रा सा आ जाता है साबुत सड़क का। तो ये तो जो कराची वाले हैं उनकी तकलीफ़ मेरे ख्याल से पूरा पाकिस्तान ही है। अब तो बैनुल-अक़वामी सतह पर भी सबको पता चल गया है कि कराची के मसाइल क्या हैं। ये भी एक वजह है लेट होने की। लेकिन इस वक्त तो मसला ये था कि ड्राइवर, क्योंकि ज़ाहिर है लेट नाइट आपका प्रोग्राम होता है, खुद ड्राइव में नहीं कर सकती, तो ड्राइवर को एक का इंतज़ार कर रही थी, इसलिए थोड़ा लेट। और मेरे भतीजा भतीजी की तबीयत कैसी है? अल्हम्दुलिल्लाह जी, बहुत बेहतर है। भतीजी के लिए दुआ कीजिएगा। इंशाल्लाह उसके फिजियोथेरेपी कोई मेनिस्कस टेयर उसके नी में आ गया है, पाक सेहत अता फरमाए। तो इंशाल्लाह बहुत बेहतर है। आपकी रमज़ान की बरकतों से और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में बिल्कुल सेहतियाब हो जाएंगे इंशाअल्लाह। जी हज़रत साहब, रमज़ान का बाबरकत मंथ है, रहमत ही रहमत बरस रही हैं। तो मुझे ज़रा ये बताइए कि नज़र, हमारे यहाँ कभी वालदा कहती हैं, कभी हमारे घर के बड़े कहते हैं, कभी बुज़ुर्ग कहते हैं, औलाद चाहे 50 साल की हो, चाहे 40 साल की हो, चाहे 60 साल की हो, तबीयत ख़राब हो जाए या कोई मसला हो जाए तो कहते हैं नज़र लग गई। तो इसमें शरीयत क्या कहती है सर?
हमारे आका व मौला हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी और कई अहादीस में ये रिवायत मिलती है कि मेरी उम्मत में सबसे ज़्यादा अमवात बदनज़री से होंगी। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि बदनज़री क्या अजीब चीज़ है। दूसरा फरमाया एक जगह कि ऊँट को हांडी में और इंसान को कब्र में पहुंचा देती है ये बदनज़री। अच्छा। जादू कुछ भी नहीं है, जादू तो हकीर छोटी सी चीज़ है। नज़र तकदीर के फैसले को तब्दील करा सकती है ये बदनज़री, और ज़रूरी नहीं कि ये नज़र नफ़रत में लगे। हमारे मिठू को भी नज़र लग गई है, ये भी जो है बहुत बोल रहा है जी। इसको भी नज़र लग गई। नज़र माँ बाप की भी लग जाती है, करीबी मोहब्बत करने वालों की भी लग जाती है, खूबसूरती पे नज़र लगती है, हुस्न पे नज़र लगती है, मालो असबाब पे नज़र लगती है, खूब प्यारे बच्चों पे नज़र लग जाती है। अच्छा सर, अब सवाल ये कि पहचान जानवरों को भी लगती है नज़र, अच्छी गाड़ी खरीदे उसको भी नज़र लगती है। जी जी, पिछले ये बकरीद पे हम अपने घर के करीब, आप जानते हैं छोटी बकरा मंडी लगती है जी, वहाँ एक बड़ी हसीन बच्चिया चलती हुई आ रही थी और मैंने फ़ौरन माशाअल्लाह तबारकल्लाह, सरकार दो आलम फरमाया करते थे बरकत की दुआ किया करो, तो मैं माशाअल्लाह तबारकल्लाह पढ़ता हुआ था, या अल्लाह इतने लोग देख रहे हैं उसे, ठक से वो गिरी और उसकी टांग टूट गई। अल्लाहु अकबर। अब आप अंदाज़ा लगाएं, नज़र, मेरी एक बड़ी बहन है, फूफीदाद बहन, तो मेरे वालिद कहा करते थे बेटा उसकी औलाद नहीं है तो सलाम करके उसे आया कर, बचपन से मैं जाया करता था। तो उनके पास एक बहुत हसीन मार्बल का, वो मैंने बहुत कम देखा है ऐसा मार्बल का चकला बेलन था। अच्छा। तो उसी वक्त एक पड़ोसन आई और उन्होंने कहा हाय शताबी इतना प्यारा, एक ठक की आवाज़ आई और जैसे बोगदे से तकसीम कर देते हैं ना, पत्थर ऐसे दो हिस्सों में टूट गया। कहने की ऐसी सख्त नजर आज पता चला पत्थर तोड़ देती है। अब इसकी पहचान क्या है? मैं एक आसान पहचान बता देता हूं कि जो हमारे हजरत साहब, हजरत क़िबला डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा खान साहब रहमतुल्लाह ने फरमाई। मैं फरमाया पलके चेक करो, पलकें अगर झुक जाएं तो नजर है, और बहुत ज्यादा झुकी हुई हों तो समझ लीजिए सख्त नजर है। फिर इस नजर का इलाज क्या करें? इलाज क्या करें? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो जब नजर लगी थी एक सहाबी को, आपने उन सहाबी को बुलाया था जिनकी वजह से नजर लगी, और उन्हें खड़ा किया, एक लगन में पानी डाला और वो पानी मजरूब जो सहाबी थे रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उन पर डाला तो नजर लगी। अब हम कैसे पता करेंगे कि कौन है और कैसे हम पानी डलवाएंगे? नहीं, उसके लिए बड़ी आसान, एक ऐसी मैं राज की बात बता देता हूँ, जादू टोना सिफली गंदे उलूम हसद नजर, घर घर में ये दो सूरतें पढ़नी चाहिए, सूरह त्वाहा 16वें सिपारे में और सूरह मुजम्मिल 29वें सिपारे में। माशाअल्लाह। ये इतनी अजीम शान, किसी आमिल की जरूरत नहीं है, जितने भी आमिलीन हैं इन दोनों सूरतों ही में से आयतें लेते हैं, जादू टोने के लिए, सिफली के लिए, गंदे उलूम के लिए, असरात के लिए, जिन्नात तक के लिए। अच्छा, तो कितनी काम की दो सूरतें हुई, और कुरान अजीम शान फुरकान, तो ये दो सूरतें पढ़कर, अच्छा घर में कोई भी पढ़ सकता है, आज इन्होंने पढ़ ली, बहन ने पढ़ ली, भाई ने पढ़ ली, अब्बा ने पढ़ ली, एक दफा पढ़ के और दम करें या पानी पर दम करके रख लें, वो पानी सब पी लें, वो पानी सब पी लें। और अगर काम है, दुकान है, फैक्ट्री है, यहाँ तक कि गाड़ी भी है, थोड़ा सा पानी छिड़क लिया, घर के चारों कोनों में छिड़क लिया, और फिर आप मज़ाहिर देखिए। अच्छा हजरत साहब, ऐसी भी कोई नज़र होती है कि जैसे इनकी जेब में 1000 रुपए हैं, मैंने अभी थोड़ी देर पहले इनसे सवाल किया था आप कैसे हैं और आपकी जेब में कितने पैसे हैं, तो ऐसी कोई नज़र होती है कि अगर मैं नज़र डालूं और उस नोट में आग लग जाए, ऐसी भी नज़र होती है? घर के पर्दों में आग लग जाती है फराज। आपने नई गाड़ी निकलवाई, गाड़ी का डैशबोर्ड जल गया, मैंने खुद देखा है, गाड़ी को खड़ा किया, सुबह उसकी अंदरूनी सारी चीजें जली हुई थी। अच्छा। बच्चे, एक जगह फरमान है सरकार का कि नजर पहाड़ से धक्का देकर गिरा देती है, आप अंदाजा लगाइए। अब हमारे यहाँ कौसार और एक जगह है, खूबसूरत जगह है, और वहां पर आर्मी का एरिया है, अब रोड बन गई नई, तो बच्चे बहुत ज्यादा, दोस्त भी रहते हैं डॉक्टर महराज, वो भी देख रहे हैं डॉक्टर महराज निजामी जी,
تو وہاں پر بچے ریس لگاتے ہیں اور اکثر ایک ٹرن ایسا ہے جہاں پر بچے گرتے ہیں، مگر میں نے جا کر کے اس کو مشاہدہ کیا، میں نے دیکھا بچے کی، بعد نے کہا پتہ نہیں کیا ہے، جن ہے، چڑیل ہے، کیا ہے، مشاہدہ کیا، کچھ بھی نہیں، اثرات نہیں ہے۔ وہ جو بچہ پیچھے بیٹھا ہوتا ہے جس کے پاس وہ خوبصورت بائک نہیں ہے، اس بچے کی نظر ہوتی ہے اور اس نظر کی وجہ سے وہ گرتے ہیں، بائک خراب ہو جاتی ہے، 2 حصوں میں تقسیم ہو سکتی ہے۔ نظر جادو سے کہیں زیادہ سخت ہے اور خطرناک، تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے ارشاد فرمایا تم برکت کی دعا کیا کرو۔ آپ دیکھیں، ہم نے تو دیکھا ہے مکے مدینے میں جو اچھی بڑی گاڑیاں ہوتی ہیں ان کے پیچھے اسٹیکر لگا ہوتا ہے ماشاء اللہ تبارک اللہ۔ ہم یہ نہیں کہتے، ہم ہائے کہتے ہیں، اف کیا زبردست، اور یہ ڈیشنگ نہیں، اللہ نے جن کو نوازا اس پہ ماشاءاللہ کہنا چاہیے، ماشاء اللہ تبارک ڈاکٹر اللہ۔ صاحب میں یقیناً ابھی کراچی کے جو نئے گورنر منتخب ہوئے اور اس سے جو پہلے گورنر تھے کامران ٹسوری صاحب، وہ بھی بڑے نفیس اور اچھے انسان تھے، بڑے انہوں نے فلاحی کام کیے، 50,000 بچوں کی انسٹیٹیوٹ جو ہے گورنر ہاؤس میں انہوں نے کھولا اور 50,000 بچے تعلیم حاصل کر رہے تھے۔ اور ہمارے جو اس وقت جو نئے گورنر منتخب ہوئے ہیں نیال ہاشمی صاحب، وہ بھی بڑے دبنگ اور بڑے اچھے انسان ہیں، تو سیاستدانوں کو بھی نظر لگتی ہوگی، تو گورنر صاحب کو بھی میں کہوں گا نیال ہاشمی صاحب کہ آپ بھی اپنی نظر اتاریں، کیونکہ آپ اچھی نیت کے ساتھ آئیں۔ آج میری ملاقات بھی ہوئی ہے نیال ہاشمی صاحب سے، اسکرین پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ فوٹیجز چل رہی ہیں، اور نیال ہاشمی صاحب کا کہنا یہ تھا کہ میں ایک بندے کا گورنر ہوں سندھ میں، اور ہر مذہب سے تعلق رکھنے والے کا گورنر ہوں، اور انشاءاللہ پہلی تقریر میں انہوں نے کہا تھا کہ حیدرآباد اور بدین، اس کا نام لیا تھا کہ میں حیدرآباد اور بدین پہ بھی اور پورے سندھ پہ توجہ دوں گا۔ نیال ہاشمی صاحب، آپ کو میری طرف سے، شاہین کی پرواز کی طرف سے بہت زیادہ مبارک ہو، اور بچوں سے بڑی محبت کرتے ہیں، آپ نے حسن سے بڑی محبت سے بات کی، اور یہ موجود ہیں اس وقت علی اکبر گجر ہاؤس پہ، مسلم لیگ کے سینئر رہنما ہیں علی اکبر گجر صاحب، بڑی اچھے ماحول میں، خوشگوار موڈ میں ملاقات ہوئی علی اکبر گجر صاحب سے، گورنر سندھ نیال ہاشمی صاحب کی، دل کی گہرائیوں سے گجر صاحب آپ کو بھی مبارک ہو، مسلم لیگ نون آپ کو بھی مبارک ہو، ہم سب متحد ہو کے پاکستان کی ترقی کے لیے کام کریں۔ جی سجاد سمرو صاحب، میں نے کہا کہ ماں باپ کو اس طریقے سے چاہنا چاہیے جیسے مجنو ایک لیلا سے پیار کرتا ہے۔ سر یقیناً ہر اولاد کے ماں باپ جو ہیں ان کو لیلا کی طرح پیار کرنا چاہیے۔ آپ کچھ سنانا چاہ رہے تھے اپنے ماں باپ کے حوالے سے۔ میں سب سے پہلے تو پیرنٹس کے مجھے حوالے سے۔ ظاہر ہے میرے والد صاحب دنیا میں نہیں ہے، تقریباً 17 سال ہو گئے، اللہ ان کی مغفرت کرے، اور جن جن کے نہیں ہیں والدین ان سب کو جو ہے ان کی بھی مغفرت کرے۔ جاوید بھائی نے آج ان کی یاد مجھے تازہ کروا دی، جس طریقے سے ان کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ ایک محبت جب کوئی کسی اپنے والدین سے کرتا ہے تو پھر وہ اپنے آنسوؤں کو نہیں روک سکتا۔ تو میں 2 اشعار جو ہے وہ میرے والد صاحب نے تقریباً کوئی 2000 کے ڈکیٹ کے اندر جو نا ایک کتاب بنائی تھی عقیدت کی، وہ تھی تو رجب علی نعیمی صاحب مرحوم ہمارے مفتی صاحب ان کے نام کی بنائی تھی، تو اس میں کوئی نعت کے اشعار تھے، تو وہ اکثر میں 2-3 اشعار میرے ذہن میں ہیں، وہ جو ہے نا میں اکثر زہرا باپ ہے تو اس کے لیے میں یہاں پر اکثر چینلوں پہ نعتیں 2 اشعار کر رہا ہوتا ہوں، تو یہاں پر میں چاہوں گا کہ آپ کے چینل پڑھوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محمد نور وحدت ہے، صلاۃ اللہ سلام اللہ، محمد نور وحدت ہے، صلاۃ اللہ سلام اللہ، سراپا جان رحمت ہے، صلاۃ اللہ سلام اللہ، میرے دل کے نگینے میں ہے روزے گنبد خضرا، میرے دل کے نگینے میں ہے روزے گنبد خضرا، میرے سینے میں حضرت ہے، صلاۃ اللہ سلام اللہ، محمد نور وحدت ہے، صلاۃ اللہ سلام اللہ، سراپا جان رحمت ہے،
सलातुल्लाह सलामुल्लाह। मौजूदा हालात जो है वो इस तरह के ख़ित्ते में हैं कि हर तरफ जो है वो जंग की सूरत हाल है, तो मेरे ईरानी भाइयों के लिए आप क्या कहना चाहेंगे? सबसे पहले तो उनमें इस वक्त जितना इत्तेहाद है वो पूरी मिल्लत इस्लामिया को सीखना चाहिए, उससे सबक लेना चाहिए कि आपस में इत्तेहाद, किसी भी कौम में एक इत्तेहाद ऐसी चीज़ है कि उसके ख़िलाफ़ कोई भी खड़ा हो जाए, कितना ही बड़ा सुपर पावर हो, वो उसके आगे हेज नज़र आता है। तो सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि हमें आपस में मुत्तहिद होना चाहिए और इसकी मिसाल उन्होंने कायम की है। दूसरी ये कि इसराइल के हवाले से मैं कहना चाहूँगी कि उसकी तो उसको तो हमने तस्लीम ही नहीं किया। जी हाँ। पाकिस्तान ने उसको तस्लीम नहीं किया, ना वहाँ हमारा पासपोर्ट, हम जा नहीं सकते वहाँ पर, तो उससे एक नफ़रत कह लें आप, या उस मुल्क से एक जो जज्बा है हमारा, वो एक अलग ही है। और इसीलिए ईरानी अवाम के साथ हम खड़े हैं और उनके ऊपर जो जुल्म हो रहा है उसके ख़िलाफ़ आवाज़ भी बुलंद की है, चाहे वज़ीर आज़म हो, चाहे हमारे असम्बली के अरकान हो, सब ने आवाज़ बुलंद की है और इस जुल्म को बंद होना चाहिए। और इस ख़ित्ते के लिए, इसके अमन के लिए बहुत ज़रूरी है कि इस जंग को ज़्यादा तवील नहीं होना चाहिए, ताकि जो जानें ज़ाया हो रही हैं, जो शहादतें हो रही हैं, वो ना हो। अच्छा, मुझे बताइए, भी हज़रत कह रहे थे क्या जिन्नात हैं या नज़र है या हसद है, और कहीं भी हज़रत साहब चेक करके बता देते हैं कि जिन्नात की यहाँ मौजूदगी है नहीं। मुझे बताइए कि एक बोतल में से महंगाई का जिन बाहर आया है, तो कहीं कराची में तो मौजूद नहीं? अच्छा, ये वो जिन है कि हज़रत साहब भी शायद इस बात से इत्तेफाक करेंगे कि काबू में नहीं आ सकता। काबू में नहीं आ ये साहब के भी कंट्रोल में, हाँ, ये किसी के कंट्रोल में नहीं है, तो इससे इत्तेफाक करेंगे कि ये बेकाबू है। और इस महंगाई के जहाँ तक हम ज़ाहिर हुकूमत को इस पे कहते हैं कि जी निज़ाम सही नहीं है और महंगाई कम होनी चाहिए, चीज़ों की कीमतों को एक दर्जे पर लाकर रोक देना चाहिए। मेरे ख़्याल से माह मुबारक है, रमज़ान का महीना है। दूसरे ममालिक में हम देखते हैं कि रमज़ान के महीने में चीज़ें सस्ती हो जाती हैं और वहाँ पर काफ़ी परसेंट उसको डिक्रीज़ किया जाता है उनकी कीमतों को। लेकिन यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो देखें, मुनाफाखोर भी हैं मौजूद, और हम ये भी कहेंगे कि हाँ भाई मुसलमान भी हैं, हमारी तरह मुसलमान भाई हैं। तो ये ख़ुद भी एक कोशिश करनी चाहिए लोगों को भी कि जो दुकानदार हैं वो ऐसा मुनाफा ना कमाएं जो हराम हो। तो आपने अभी एक मैं देख रही थी, रील देख रही थी कि एक कोई इलाका है पंजाब का, वहाँ पर उनके पेट्रोल पंप हैं। अच्छा, और उन पेट्रोल पंप्स में उन्होंने जो पुरानी कीमत थी उसी कीमत पर उन्होंने पेट्रोल दिया लोगों को कि जब तक मेरा ये जो मैंने यहाँ पर मौजूद है, मेरा पुराना पेट्रोल जो मैंने पुरानी कीमत पे लिया हुआ है, जब तक वो ख़त्म नहीं हो जाएगा और मैं नया पेट्रोल नहीं ख़रीद लेता, मैं इस पेट्रोल को पुरानी कीमत पर बेचूंगा। तो देखें, इस जज्बे की ज़रूरत क्या है, बात है, बड़ी बात, लोगों के अंदर इस जज्बे की ज़रूरत है। गलती से बेचारा पैदा हो गया पाकिस्तान में। हाँ। अब पाकिस्तान में, ये तो पाकिस्तान क्या, पूरी दुनिया का यही है, अलमिया है। इसमें हम पाकिस्तान और एज अ मुस्लिम अगर मैं कहूँ तो हमें तो इन चीज़ों का बहुत ख्याल रखना चाहिए। हमारी तो मज़हब में ये चीज़ है कि हमें दूसरों की मदद करनी चाहिए। तो मदद करने के नाम पर अगर आप लोगों को परेशानी में मुब्तला कर रहे हैं, तकलीफ़ दे रहे हैं, तो मेरे ख़्याल से ख़ास तौर पर इस मुबारक महीने में जहाँ पर एक नेकी 70 दर्जे में कन्वर्ट हो जाती है, तो एहसास करना चाहिए। और बिल्कुल मैं इस बात से इत्तेफाक करूँगी कि हुकूमत की भी ज़िम्मेदारी है। प्राइस कंट्रोल लिस्ट, मेरे भाई यहाँ पर बैठे हुए हैं और इस बात की मेरी जो है ना, कहेंगे कि हाँ मैं सही कह रही हूँ कि प्राइस कंट्रोल लिस्ट हमें नज़र नहीं आती कहीं। तो ये हुकूमत का काम है कि उस कीमतों को कंट्रोल करें, और जो इस डिपार्टमेंट के लोग हैं वो मुख्तलिफ़ बाज़ारों में जाकर, मुख्तलिफ़ मार्केटों में जाके विज़िट करें और देखें कि क्या कीमतें दी जा रही हैं और क्या कीमतें इन लोगों को अलॉट की गई कि भाई इस कीमत पे आपने सामान बेचना है, और अपनी मनमानी कीमत जो है वसूल किए चले जा रहे हैं। जी हाँ, बिल्कुल। तो ये जिम्मेदारी हुकूमत की तो बनती है, बिल्कुल बनती उस पे इस बात पे तो ज़रूर उनको अमल करना चाहिए, बिल्कुल अमल करना चाहिए। जी बाबा आपसे बात कर रहा हूँ, आप यकीनन जिन्नात को कंट्रोल कर लेते हैं। जिन्नात महंगाई का बोतल से बाहर है, कोई दमवम पड़े ना, कोई कुछ इल्म करें कि वो जिन्नात जो है बोतल के अंदर वापस आ जाए, ऊपर से ढक्कन लगा दें। आप क्या कहेंगे इस बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया।
اور ہمارے بزرگ جو ہے عالم دین جب انہوں نے کہہ دیا کہ میں جو مہنگائی سر ان کے کنٹرول میں نہیں ہے مہنگائی کا دن، آپ کے کنٹرول میں تو بتائیں، بند کریں اور ڈکر لگا دیں. دیکھیں میں چلیں آپ کو کچھ اس طرح کہہ دیتا ہوں. اس طرح میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ 4 مہینے شہر کراچی کے لیے بہت اہم ہے. ایک بڑی وکٹ گری اور پھر ایک مزید بڑی وکٹ گرنے والی ہے. اچھا ٹھیک ہے، تھوڑا سا وقت کو وقت دیں. کوئی بات کہنا قبل از وقت ہو جائے گی. وہ کہتے ہیں کہ سر جس بڑی وکٹ کی آپ بات کر رہے ہیں میں سمجھتا ہوں ان سے مطمئن ہیں. میرا جملہ بھی یاد رکھیے گا. سر وہ آپ بڑے بھائی ہیں میرے، مگر میں صرف اتنا کہوں گا کسی بھی بات کو بغیر جانے ہوئے یا بغیر کہتے ہوئے عقل مندی کی دلیل نہیں. آپ میرے سینئر ہیں، مجھے بات نہیں کہنی چاہیے تھی. نہیں سر بالکل کہیں، مگر یہ تو میں نے عوامی کہا پروگرام میں کہیں دل کی کہ بات شاہین کی پرواز وقت کو سے. تھوڑا سا وقت دیں. مگر میں عوام کے لیے ایک بات کہوں گا کہ سنا ہے کہ اس بار پھر سردار بدلے گا. کیا بات ہے. سنا ہے کہ اس بار پھر سردار بدلے گا، کہ فرعونی سلطنت کا ایک کردار بدلے گا. کیا بات. جس ملک میں عوام کو نہ ہو بدلنے کی عادت، جس ملک میں نہ عوام کو بدلنے کی عادت، نہ کچھ پہلے بدلا ہے نہ اس بار بدلے گا. کیا بات. یہ ہماری عوام کا المیہ ہے. ہم ہر بات حکومت کے اوپر ٹال دیتے ہیں. کچھ میرے لیے بھی آپ کہہ رہے تھے نا آف دی ریکارڈ، بڑا اچھا جملہ تھا، کہیں نا دل کی بات شاہین کی پرواز سے. دیکھیں آپ وہ شاہین ہیں جس کی پرواز اللہ نے اوپر سے لکھی ہوئی. شکر تو الحمد. پلٹ کے جھپٹ کر پلٹنا لہو گرم رکھنے کا ایک بہانہ. اور آپ وہ شاہین ہو، آپ وہ پرواز ہو جو صرف کراچی اور سندھ کے نہیں ہو بلکہ اب آپ ایک انٹرنیشنل پرواز ہو. بڑی مہربانی. تو یہ ایک بہت بڑی بات ہے. بہت شکریہ. ٹھیک ہے، یہ میں لگی لپٹی نہیں کر رہا، میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں. میں تقریباً چینلوں میں جاتا ہوں سرکار کے صدقے ٹھیک میں ہے، ہیں سر، سب اور سرکار مجھے کے سننا صدقے. لوگوں کو ہضم نہیں ہوتا، یہ آپ بہت اچھی طرح جانتے ہیں. اب میں تھوڑا سا کچھ سیاسی دوستوں کی طرف بھی آ جاؤں جان کی مان پاؤں تو. سر دی آپ کہیے دل کی بات. کیونکہ ایک تو رمضان المبارک کا مہینہ ہے اور یہ بھی میرے مطلب بہت نفیس انسان ہے اور ہماری بہن مطلب اچھا لگا ان سے بھی بات کر کے. بہن نے ایک بات کہی کہ جی وہ روڈ آئے اور ان کو روڈوں کا کوئی حصہ نظر نہیں آیا. میری بہن معذرت کے ساتھ حکومت میں تو آپ بھی تھی، آج بھی آپ حکومت کی الائی ہیں. تو آپ نے کیا کیا اسمبلی کے اندر بیٹھ کے؟ اسمبلی کے اندر چلے میں اس کا جواب میں آتا ہوں. بالکل بالکل میں دے دوں گی. تو آپ اپنی بات مکمل. آپ نے سب سے پہلے بات کہی کہ جی اس میں کوئی شک نہیں ہے، ہماری کئی دفعہ ہماری ڈی سی صاحبان سے اے سی صاحبان سے بزنس کمیٹی کی طرف سے ملاقات ہوتی رہتی ہے، ٹھیک ہے نا. مگر ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہمارے اسسٹنٹ کمشنر صاحب فوٹو سیشن کی طرف زیادہ توجہ دیتے ہیں. دنیا جہاں میں ہمیشہ یہ ہوتا ہے، مطلب انگریز جو ہمارے مذہب کا نہیں ہے، خدا کی قسم وہ بھی 50% ڈسکاؤنٹ لگا دیتا ہے. مگر ہم کیسے مسلمان ہیں کہ عیسیٰ پیر نہ موسیٰ پیر، سب سے بڑا ہے پیسہ پیر. اور جب آپ ایک 1.5 کروڑ سے گاڑی سے اترنے والا شخص کسی ٹھیلے والے کو 5,000 روپے یا 50,000 روپے کا چلان کرتا ہے اور اس کے 2 گھنٹے کے بعد دوبارہ وہ ٹھیلے والا وہاں پہ کھڑا ہوتا ہے، تو who will be responsible for that؟ تو بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی. دوسری بات، آج جانے دیں دور تک. نہیں سہ پائیں گے آپ. سر کیوں نہیں سہ پائیں گے سچ کو؟ یا آپ نہیں سہ پائیں گے یا پھر آپ نہیں آپ اس طریقے سے جائیں کہ بات دور تک جائے نا، بات دور تک جا عوام رہی کے ہے. مسائل حل ہوں. دیکھیں عوام کا مسائل حل کرنے کے لیے ہمارے پاس سب سے پہلے جو چیز کی کمی ہے نا وہ سنسیریٹی. اچھا ٹھیلے والوں سے، خوانچے والوں سے آپ پوچھیں بھائی تم یہ مہنگا کیوں دے رہے ہو، تم فروٹ لسٹ اس کے مطابق کیوں نہیں دے رہے ہو، ایک سوال کریں آپ جا کے. تو آپ کو یقین کریں سسٹر دوسرا لفظ وہ یہ کہے گا کہ بھائی پیچھے سے مہنگا. پیچھے سے مہنگا ہے، بالکل صحیح ہے، اس میں کوئی دو رائے بھائی نہیں. مجھے یہ بتاؤ کیا ایران عراق کی بارڈر سے آ رہا ہے؟ کہاں سے آ رہا ہے یہ؟ تو بھائی اگر یہ پیچھے سے سبزی منڈی سے ہی آ رہا ہے نا. سر 2 صوبائی اسمبلی کے ممبر موجود ہیں، یہی بتا تو سکتے میرا ہیں کہاں یہی سے تو آ میرا رہا ہے. سوال ان دوستوں سے ہے، اگر آپ اسمبلی کے اندر بھی بیٹھ کے لوگوں کی اگر سہولتیں نہ دے پائیں، لوگوں کو فیسیلیٹیٹ نہ دے پائیں تو کیا کریں؟ ہم نے ایز اے بزنس کمیونٹی کے لوگ جہاں تک ہو سکا ہم نے بند مٹھی سے جو کر سکتے تھے، جو ہماری حیثیت تھی، جو تھوڑی بہت کیپیسٹی تھی، ہم نے کیا. مگر جناب یہ کام ریاست کا ہے، یہ کام ریاست کا ہے کہ وہ لوگوں کو ریلیف دے. یاد رکھیں دریائے فرات کے کنارے اگر ایک بکری کا بچہ بھی بھوکا مر جاتا ہے تو یہ MNA-MPS کی ذمہ داری ہے. سر یہ مہنگائی حکومت وقت اتنی کی بڑھ ذمہ چکی داری ہے ہے کہ مٹھو کو بھی کھانا نہیں مل رہا. سر سر 18 لاکھ روپے کے آپ نے مٹھو رکھے ہیں.
तनख्वाहें जाती नहीं है बहुत सारे, मैं आपके चैनल की बात नहीं कर रहा हूँ, तो मैंने कहा ना नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे चैनल पे तो बहुत सारे माशाल्लाह ऐसे चैनल हैं हमारे जिनके चैनल पे 4-4 तो महीनों से सैलरी हर नहीं चीज मिली टाइम पर है खुदा माशाल्लाह। की कसम कल मुझे 2 चैनल वालों की कॉल आई, मैं आपकी बात नहीं कर रहा हूँ, फिर कह रहा हूँ आप सीरियस ना हो जाइएगा, ठीक है। मैंने कहा ना खुलाया करें मुझे, मेरी तबीयत खराब थी, खाम मैं आपने ठीक कर दी, ठीक है ना। 2 चैनल वालों की कॉल आई, मतलब मुख्तलिफ एम्प्लॉई थे, बोला सर मुझे ईदी चाहिए, तो मैंने बोला यार ईदी तो आप कहा कि आप ले लें, बोला सर एक बात को नाराज तो नहीं होंगे आप, बाखुदा कह रहा हूँ मैं आपको, नहीं बोलो यार भाई आप, सर इस दफ़ा अगर कुछ हो सके तो मेरे लिए कर दीजिएगा। तो मैं नहीं समझ पाया कि एक सफ़ेद पोश आदमी, मतलब एक अच्छा खासा आदमी, मेरा क्या यार 4 महीने से जा रहा था, मुझे सैलरी नहीं मिली। तो ये हालत है हमारे चैनलों की। तो मैं तो ये समझता हूँ कि आप वाकई शाहीन हो यार सर और आप जैसे लोग, खुदा की कसम, वो मीडिया का वो पॉजिटिव चेहरे हैं, वो मुस्बत चेहरे हैं, जो सच दिखाते हैं, जो पॉजिटिविटी दिखाते हैं, लोगों की बेहतरी के लिए बात करते हैं। तो मैं खैर बात कर रहा था, बात मेरी बीच सर में रह लेकिन गई। मैं आपको एक बात बता दूं, हमारे चैनल पे हमारे चेयरमैन साहब जो है वो माशाल्लाह सबको टाइम पे सैलरी देते हैं, सबका ख्याल बहुत अच्छी रखते बात हैं। ईद से पहले माशाल्लाह सबके लिए सूट आ गए माशाल्लाह, बहुत बहुत अच्छा जो है वो अपने स्टाफ से मोहब्बत करते नहीं, हैं। मैंने कल ये देखा, मैंने कल ये देखा। कि मैं आपको एक बात बताऊं, मैंने अपनी आंखों से देखा, हमारे चेयरमैन खालिद अराई साहब की बर्थडे थी, कि वो जो चाय बना रहा है, चाय पिला रहा है, सिक्योरिटी गार्ड है या कोई चैनल का एम्प्लॉयर है या कैमरामैन है या ऑफिसर लेवल का आदमी है, सबको अपने हाथ से उन्होंने अपने बर्थडे का केक खिलाया। हमारे चेयरमैन जो है वो बहुत अजीम इंसान है। पर्सन, अल्लाह उन्हें सेहत और जिंदगी दे, अल्लाह आपको भी सेहत दे। खैर मैं अपनी बात वहीं से कंटिन्यू करता हूँ, बात रह जाएगी बीच में। तो हमारे दोनों एमपीए दोस्त बैठे हुए हैं। अच्छा, सज्जाद सुमरो भाई का एक माशाल्लाह से दबंग स्टाइल और एक बेहतरीन इंसान है, नो डाउट, बात करते हैं और बहुत अच्छी बात करते हैं, मगर अगर असेंबली में भी रह के इनकी बात ना सुनी जाए तो क्या फायदा। मेरी बहन बैठी हुई है, ये भी बात करती हैं मगर इनकी भी बात नहीं सुनते। तो जब असेंबली में रह के आपकी बात नहीं कोई मान रहा, असेंबली में लेके रह के आप कोई लोगों के मसाइल हल नहीं कर सकते, तो मुझे ये समझ नहीं आती कि आपके एमपीए एमएनए रहने का फायदा क्या। बिल्कुल सही कह रहे हैं, कौन लेकिन करेगा? मैं एक जुमला भूल जाऊंगा, जहन से निकल जाएगा। जिस निजी चैनल से आपके पास उनके एम्प्लॉयर की कॉल आई और आपसे ईडी मांग रहे थे और कह रहे थे कि कुछ हमारे लिए कर दीजिएगा, हेल्प आउट कर दीजिएगा, तो हेल्प आउट का जुमला माजरत के साथ वो मैं निकाल देता हूँ। ईडी तो हमें आपसे चाहिए, तमाम कैमरामैनों को चाहिए, तमाम स्टाफ को चाहिए, ईडी लेना तो हमारा हक बनता है। सर, बिल्कुल। आप हमारे मौजिज और बड़े हैं सर। सर बड़ा अल्लाह की जात, मुझसे तो मैंने बड़े बात सीनियर बेटे, बिल्कुल सर, जो हो सकेगा बिल्कुल करेंगे अपनी कैपेसिटी में। और साईं सरकार जिंदाबाद। उसूली तौर पर तो साईं सरकार को भी एक पैकेज अनाउंस करना चाहिए था, जो आप लोग मीडिया में उनकी चीजें दे रहे हैं, और आप भी सर इसके लिए बात करें। देखें, मुझे एक बात सज्जाद भाई की ऑनेस्टली बहुत अच्छी लगती है, ऑनेस्टली बता रहा हूँ आपको, ठीक है। वो कहते हैं, मुझे भी कहते हैं ना यार जावेद भाई आप इतना बोलते हो, इतनी लोगों से दुश्मनियां भी ले लेते हो, लोग इतनी बातें भी करते हैं, कभी कोई आ जाता है, कभी कोई आ जाता है, कहीं से कॉलें भी आ जाती हैं आपको, ठीक है। तो बात ये कि मैं हमेशा का ऐलान किया, सब खुश हो गए। मैं एक बात कहता हूं, आपको कोई बात करने के लिए सबसे पहले तो आपको खुद बाकिरदार होने की जरूरत है। बिल्कुल सही कहा, ठीक है, बिल्कुल सही। नंबर 1 मैं सज्जाद भाई की तरफ आता हूं। सज्जाद भाई माशाल्लाह से बहुत अच्छे इंसान है सर 10 सेकंड में बात कंप्लीट कीजिए, ब्रेक पे जाना है, फिर सज्जाद भाई से बहुत सारे सवाल हैं आज। ये बंदा बात करता है, इसी तरह मैं भी कोशिश करता हूं, मैं तो इनसे सीखता हूं, मैं ऐसा कह लेता हूं, मगर मैं ये कहता हूं बात करें आप अपने हिस्से की। जिस तरह मौज़िन का काम जो होता है ना, 5 वक्त की अजान देना होता है, कोई आए या ना आए, कोई आए या ना आए, ये आपकी अपनी मर्जी है। इसी तरह आप बात करते रहें, क्योंकि मेरा ईमान है, पानी जब एक एक कतरा गिरता है ना पत्थर के ऊपर, तो वो अपनी जगह बना लेता है। जी नाजरीन, जरा करीब आ जाएं, एक राज की बात आपसे करनी है। अभी मैंने आपसे जो सवाल किया था कि डॉक्टर रफ़ी, उनके साहबजादों के नाम क्या हैं, उस सवाल का जवाब दें। जल्दी से फ़ोन उठाएं, शाहीन की परवाज़ में कॉल करें और इंडिपेंडेंस परफ्यूम आपका होगा। आप कहाँ जा रहे हैं डॉक्टर महराज? बैठ जाएं, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। नाज़रीन, मैं हूं पाकिस्तान, मेरे साथ मौजूद हैं खूबसूरत पाकिस्तानी। जी खूबसूरत पाकिस्तानी सज्जाद भाई, क्या आलमी ताकतों के फैसले छोटे ममालिक के मुस्तकबिल पर असरअंदाज हो सकते हैं? बड़ा अच्छा सवाल आपने किया है। जो सारी बातें हुई मैं उनके साथ इसका जवाब दूंगा। अब इस वक्त आप देख रहे हैं कि जो ज़्यादातर लोग जो बात करें इसराइल और ईरान, ये इसराइल और ईरान की जंग नहीं है, ये यहूद और नसारा की जंग है मुसलमानों के साथ। तो पहले तो हमारे जितने भी मुसलमान कंट्रीज हैं उन्होंने भी ये चीज़ें देख ली हैं कि जिस तरीके से ईरान
کے اوپر جو حملہ ہوا اور کس کس اسلامک ممالک کی ہماری زمینیں استعمال ہوئی ہیں، ان کے لیے بھی ایک سبق آمیز جو نا یہ جنگ ہے. شروع تو امریکہ اور اسرائیل نے کی، جس طریقے سے ابھی بات چل رہی تھی تھوڑی دیر پہلے، جو دوسرے ایم ایل اے صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے ان سے سوال کیا، میرا بڑا دل ہو رہا تھا میں جواب بھی دوں اس چیز کا. دیکھیے میں کوئی اس معاملے میں گھما پھرا کے جواب نہیں دوں گا. اقبال مسعود صاحب تھے ہمارے ساتھ. جی بالکل، ایم کیو پاکستان. جی بالکل، میں گھما پھرا کے جواب نہیں دوں گا. میں تو جو کلیئر بات ہے وہ سٹانس ہم میڈیا کے سامنے ہمیشہ سے، جس طریقے سے آپ کا یہ شو ہے، جس طریقے سے آپ سر آپ کے لیے کوئی لائیو کالر آ گیا، میں پوچھ لوں؟ بالکل پوچھ لیں. جی السلام علیکم. کون صاحب کہاں سے ہمارے؟ کون صاحب کہاں سے؟ وعلیکم السلام. جی جی بولیں. میں پہلے نام بتائیے اپنا. حسن عباس بات کر رہا ہوں. جی حسن عباس بولیے. میں پرفیوم کا آنسر دینا چاہوں گا. ایسی انکل کے دونوں بچوں کا نام ہے نجیب اور وجیب. ارے واہ، آپ کو تو ماشاءاللہ سی ایس ایس کرنا چاہیے، اتنی نالج ہے. حسن عباس آپ کے پاس پرفیوم آپ کا ہوا. جی تو میں یہ بات کر رہا تھا کہ یہ سبق آمیز جو ہے نا وہ ہمارے پورے مسلمان جو کنٹریز ہیں مسلم امہ کے جو لیے کہ وہ کسی کا ایندھن نہ بنے. اب آپ مجھے بتائیے یہ سٹارٹ تو کی ہے اسرائیل نے اور امریکہ نے مل کے، لیکن اب ختم وہ نہیں کر پا رہے. وہ ختم کرے گا تو ایران کرے گا. انہوں نے بڑا ہلکا لیا تھا کہ وہ کسی بھی ملک کی طرح، ہمارے یہاں تو رجیم چینج ہوا تھا، لیکن ایرانیوں نے بتا دیا کہ یہ کوئی اتنا آسان نہیں ہے کسی کے خلاف رجیم چینج کرنا. مجھے آپ بتائیں اس وقت اسرائیل وہ اقوام متحدہ سے ریکویسٹ کرا خدا را ایران کو کہیں کہ آپ اس جنگ کو روکیں، تو آپ مجھے بتائیں کہ وہاں پر ایک قوم ہے اور وہ ڈٹی ہوئی ہے اور کھڑی ہوئی ہے. میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں ہر پروگرام میں آیت اللہ خامنئی صاحب کو، ان کی جو انہوں نے شہادت دی ہے نا یہ امت مسلمہ کے لیے دی. کیا یہ نہیں چاہتے تھے؟ یہ بھی بول سکتے تھے کہ میرے بچوں کو بھی جو ہے نا وہ آپ باہر جو ہے نا کوئی ہمیں بھی جائیدادیں دیں، میرے بچوں کو بھی میں باہر پڑھنے کے لیے بھیجوں. اپنی فیملی سمیت جو ہے وہ شہید ہوئے، چھوٹے چھوٹے بچے بھی تھے، لیکن اب ان کا جو بیٹا آیا ہے اب اس نے بھی دشمن اسلام کے لیے خطرے کی گھنٹیاں بجائی ہیں نا. تو یہ چیزیں سوچنی چاہیے. مشتبہ جی سید جی بالکل. تو اللہ پہلے تو ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اور یہ صرف ایک امت مسلمہ، صرف ایک ایران کی ذمہ داری نہیں ہے، یہ پاکستان کی بھی ذمہ داری ہے، یہ دبئی کی، یہ سعودی عرب کی، سب کی ذمہ داری ہے. میں ایک چیز یہ کہتا چلوں، ہمارے جنہوں نے بھی ہمارے ملک کا ایٹم بم بنایا ان کو اللہ ان کی نسلوں کو جو نا آباد رکھے کہ ہم نے روکھی سوٹی کھائی، ہم نے گھاس کھایا، لیکن ہم نے ایٹم بم بنایا. آپ دیکھیں آج دبئی کا حال دیکھیں، کویت کا حال دیکھیں. جملہ ایڈ کریں نا کہ شاہینوں کی پرواز سے اب پوری دنیا ڈرتی ہے. سر بات یہ ہے، میں اسی پہ آ رہا ہوں. آپ دیکھیں دبئی کو، آپ دیکھیں کویت کو، آپ دیکھیں جتنے بھی بڑے بڑے ہمارے اسلامی ممالک ہیں، قطر، کہ انہوں نے بڑی بڑی بلڈنگیں بنائی، عیاشیوں کے اڈے کھولے، اور پاکستان نے ایٹم بم بنایا. اور اس کے جتنے بھی بانی ہیں اور جو اب تک چلے ہوئے آ رہے اور آگے بھی ہوں گے، ان سب کی اللہ نسلوں کو آباد کرے. اگر آج ہمارے پاس ایٹم بم نہ ہوتا، خدا کی قسم یہ کب یہ ملیا میٹ ہو جاتا. ایک طرف اسرائیلیوں نے فلسطین کے اندر آ کے 1945 کے اندر جب ان کا پہلا جہاز اترا تھا اور وہ قبضہ کرنے گئے، اور دوسری طرف جو ہے وہ پاکستان بن رہا تھا 2 سال کے بعد. تو یہ اللہ کی مصلحت میں سے ایک مصلحت ہے. پاکستان ہمیشہ کے لیے بنا ہے. پاکستان کو کوئی مائی کا لال ختم نہیں کر سکتا. اللہ نے پاکستان کے اندر اتنی مطلب ایک اگر کوئی چیز ہو تو ہم بتائیں. دیکھیں ہمارے آپسی اختلافات 100 اختلاف ہوں گے ہمیں کسی بھی پارٹی کے ساتھ، یا جو بھی معاملات ہیں یا جو اسٹیبلشمنٹ ہے، لیکن ہمارے لیے سب سے پہلے پاکستان ہے. اگر پاکستان ہی اللہ نہ کرے نہ ہو تو پھر ہمارا فائدہ کیا ایسی پارٹیوں کا. سب سے پہلے ہمیں سوچنا ہے کہ اس ملک کی جو بقا ہے اس کی ہمیں بات کرنی ہے، اور مل کے جتنی پارٹیاں ہیں خدا را اب ہمیں ایک پیج پہ بیٹھنا چاہیے کہ آلریڈی ہمارے معاملات اتنے خراب ہو چکے ہیں کہ ہم بتا نہیں سکتے، چاہے کوئی بھی پارٹی ہو. لیکن آپ نے میرے دل کی بات کہہ دی سجاد سمرو صاحب. میں کب سے کہہ رہا ہوں سب کو متحد ہونا چاہیے. سر یہ میرا آپ کے چینل کے توسط سے ہمارے مائے باپوں کو بھی میسیج ہے کہ خدا را بہت معاملات اب حد سے زیادہ بڑھ گئے. دیکھیں ایک پیٹرول کے بڑھنے سے جو ہے نا وہ صرف پیٹرول نہیں بڑھا، عام آدمی یا پیسے والا بھی ہو اب سارے اس کے اندر جو ہے نا متاثر ہوئے. بھائی ہر سال ہماری راشن ڈسٹریبیوشن ہوتی ہے. اس سال ایسے لوگ نے ہم سے راشن کے لیے کال کیے کہ جو بیچارے اچھے تھے سفید پوشی میں وہ نہیں کر سکتے. وہ کہتے ہیں یار ہماری حالت بڑی، مطلب یار کمر ٹوٹ گئی ہے لوگوں کی. ابھی بات ہو رہی تھی، جاوید بھائی نے بھی بات کی تاجروں کی، دوسرے معاملے. دیکھیں بات یہ ہے، یہ جو پرائس کنٹرول لسٹ کی بھی اگر بات ہے نا، یہ رسپانسبلٹی وقت کا جو ہمارے یہاں کا حاکم اس وقت کون ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی. اب آپ مجھے بتائیں اے سیز ڈی سیز، میں تاجر برادری کو بھی اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بات کروں گا ضرور. جب ہمارے یہاں کوئی ایس ایچ او لگتا ہے، ایس ایس پی آتا ہے، ہم سارے تاجر، ہم علاقے کے بڑے معزز افراد جا کے ان کو گلدستہ دینے کے لیے پہنچ. بھائی وہ ان کی ذمہ داری ہے.
یہ آپ کی ذمہ داری نہیں ہے. آپ جا کے دنیا کے کس ملک میں ہوتا ہے؟ کوئی ایران میں بھی نہیں ہوتا ہوگا, امریکہ میں بھی نہیں ہوتا. میں نے تو اپنی زندگی گزار دی ہے, یورپ کے کتنے ملک گھما ہوں, انگلینڈ گیا ہوں, آسٹریلیا گیا ہوں, دنیا بھر گھومی ہے. ہمارے یہاں ایک الٹا رواج ہے اور جیب میں 1000 روپے ہیں سر وہ کیسی بات کر رہے ہیں. ہمارے ڈیبٹ کارڈ ہوتے ہیں. لیکن سر میں دیکھ رہا ہوں کہ آگ نہ لگ جائے آپ کے 1000 روپے نوٹ. نہیں سر, نہیں لگے گی, فکر نہ کریں. تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ذمہ داری کس کی ہے؟ یہ ذمہ داری ہمارے حکمرانوں کی ہے, اور ہمارے تاجر برادری کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ ہم نے جو الگ الگ جو ہے نا اپنی چھوٹی چھوٹی معذرت کے ساتھ یہ الفاظ استعمال کرو, مسجدیں 1.5 انچ کی جو بنا کے رکھی ہے اس کو ختم کر کے ہم ایک پیج پہ آئیں. جب تک سیاستدان, تاجر اس ملک کے جو کرتا درتا ہے وہ ایک پیج پہ نہیں ہوں گے, تب تک جو ہے وہ ہمارا ملک ترقی نہیں کرے گا. ایک اور میں ہر رمضان کے پروگرام میں کوئی طلاق کے معاملات ہیں یا میاں بیوی کے جو معاملات ہیں اس پہ بات کرتا ہوں. ابھی نظر کی جو بات چل رہی تھی, نظر تو پہاڑوں کو بھی پھاڑ دیتی ہے. ایک میسج ہے آپ کے پروگرام کے توسط سے کہ جتنے آپ ٹک ٹاک دیکھ لیں, آپ سوشل میڈیا دیکھ لیں, جتنے بھی آپ پلیٹ فارم اٹھا لیں سوشل میڈیا کے, آپ دیکھیں لوگ اپنے بچوں کی تصویریں لگا رہے ہوتے ہیں, اپنے بچیوں کی تصویریں لگا رہے ہوتے ہیں. اب دیکھیں بات یہ ہے, ہر کسی کے بچے خوبصورت نہیں ہوتے. اللہ نے دنیا کے اندر ایک نظام بنایا ہے نا کہ کسی کا رنگ سانولا ہے, کسی کا رنگ گورا ہے, کوئی کالا ہے, کسی میں اللہ نے کشش رکھی ہے. تو ہر آدمی وہ دیکھتا ہو کہ یار کاش میرے بچے بھی ایسے ہوتے. یا آپ جو ہیں اپنی آسائشوں کی ہم جو ہے نا وہ نمائش کر رہے ہو تو سوشل میڈیا کے اوپر لوگ جو ہے وہ آج کل تو اللہ معاف کرے ہماری کوئی چیز وہ پرائیویسی رہی نہیں ہے نا, کیونکہ پرائیویسی یہ ضروری ہے. اگر آپ کی چیزیں لوگوں تک جائے گی, حسد, نظر, یہ سب چیزیں تو فیکٹ ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بھی تو جادو ہوا تھا, تو اس کے لیے اللہ پاک نے کون سی آیت سورہ فلق جو ہے وہ نازل کی, اور یہ ایک طریقہ کار رکھا ہے. تو ہمارے یہاں ان عورتوں کو بھی یہ میسج ہے, ان بہنوں کو بھی میسج ہے, خدا را اپنے بچوں کی جو آپ نمائش کر رہی ہوتی ہیں, کوئی گانا لگا دیا یا کوئی نعت تو بڑی کمی ہوتی ہے, 99.9% گانے ہی چل رہے ہوتے ہیں, پتہ نہیں ایک دوسرے کو دکھانے کی کمپٹیشن ہوتی ہے. بالکل, یہ ایک دوسرے کو آپ کمپٹیشن نہ کریں کہ وہ مجھ پہ جلتی ہے تو میں اپنی ٹک ٹاک بنا کے میں جو ہے وہ اس کو, میں تو سب سے پہلے ان شوروں کو کہوں گا خدا را کہاں گئی آپ کی غیرت کہ آپ کی بیویوں کے ساتھ آپ ٹک ٹاک بنا رہے ہیں اور پیچھے کیا کیا چیزیں چل رہی ہوتی ہیں. تو ہم بحیثیت مسلمان, ہمارے اسلام یہ چیز ہمیں اجازت نہیں دیتا ہے کہ ہماری جو بیویاں ہیں وہ اپنے سمیت اپنے بچوں کی بھی جو ہے نا وہ نمائش کر رہی ہوتی ہیں. یہ ساری چیزیں بہت ضروری ہے, کیونکہ اس میں ایک صرف آپ کی جو ہے نا تباہی نہیں ہے, معاشرہ آپ کو دیکھ کے سیکھتا ہے, پھر اس کے بعد وہ آگے اسی آنے والی نسل دیکھ رہی چلتا ہے. ہماری بچیاں, ان سے بھی میری ریکویسٹ ہے, خدا را ابھی اپنے آپ کی نمائش آپ لوگ بہت فراز بھائی معاملات بہت آگے تک چلے گئے. میں اپنی کمیونٹی کا پریزیڈنٹ بھی ہوں, میرے پاس یہ مسئلے آتے ہیں. یہ اگر موبائل فون ہے نا, اس نے تباہی پھیر دی ہے. ہماری جوان بچیاں جو نئی نئی شادیاں ہوئی ہیں, آپ یقین کریں عدم برداشت, زیرو ٹالرنس ہو گیا ہے. اور اسپیشلی ان ماؤں کو کہ جو نئی شادی کر کے اپنی دلہن جو گھر جا رہی ہوتی ہے اس سے پہلے اس کے کان میں بھانگ دے دی جاتی ہے کہ نکاح کی پہلی رات کو تمہیں اپنے ہسبینڈ کو بولنا ہے کہ نہ تمہاری ماں کا کام کروں گی, نہ تمہاری بہنوں کی سنوں گی, نہ یہ کروں گی, نہ وہ کروں گی. یہ ہمارے معاشرے کی تباہی ہے. ہاں, اس عورت کی ذمہ داری نہیں ہے. جی, میں اس آپ اتنی زبردست بات کر رہے ہیں, میں چاہتا ہوں کہ اپنی بہن فرح سہیل سے بھی اس بارے میں رائے لوں. جی بالکل صحیح بات ہے. میں یہاں پر یہ کہنا چاہوں گی, بالکل صحیح سجاد بھائی نے کہا, تربیت کا بڑا اثر ہوتا ہے. تو میں تو ان ماؤں سے کہوں گی کہ جو تربیت اپنی اولاد کی کر رہے ہیں, سب سے ضروری چیز اخلاقیات. جیسے سجاد بھائی نے کہا نا کہ جی ماں کا کام نہیں کروں گی, تمہاری بہنوں کو نہیں پوچھوں گی, ان کا خیال نہیں رکھوں گی, تمہارے بھائی سے میرا کوئی واسطہ نہیں. اخلاقیات کی تعلیم ضرور ہے. کچھ مورل ویلیوز ہوتی ہیں, ہر چیز, اب مذہب ساری چیزیں سکھاتا ہے, تو اخلاقیات تو سب سے پہلے. اسوہ حسنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق کے سب سے اعلیٰ مرتبے پر فائز ہیں. تو ہمارے اخلاق ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ ہمیں لوگوں کے ساتھ کس طرح رویہ رکھنا چاہیے. کیا سسرال میں آپ کے شوہر کی ماں آپ کی ماں نہیں ہو سکتی؟ بالکل ہے, بالکل ہے, حقیقت ہے. ذمہ داری اگر آپ اٹھا رہے ہیں اس کو کھانا پلانا یا اس کی خدمت کرنا, آپ اخلاقی طور پہ کریں نا, ایک اخلاقی طور پہ کریں. یہ ہر چیز میں یہ کہنا کہ جی ہمارے اوپر اس کی ذمہ داری نہیں ہے, ہمارا مذہب تو اس کی اجازت نہیں دیتا, تو اس کا مطلب ہے کہ یہاں پر اخلاقیات کی کمی ہے. تو ماؤں کو یہ چاہیے, چاہے وہ لڑکوں کی پرورش کر رہے ہوں یا لڑکیوں کی کر رہی ہوں, تربیت کا بڑا عمل دخل ہے, اور اخلاقیات کو سکھانا, بلند اخلاق کو سمجھانا اپنی اولاد کو بڑا ضروری ہے. اور جہاں ٹک ٹاک کی بات کی آپ نے کہا نا, سجاد بھائی کی بات کو آگے لے کے چلوں, تو بالکل صحیح بات ہے. یہ ٹک ٹاک اور یہ جتنی ویڈیوز بنانا یہ بہت غلط چیز ہے, تو اس سے دور رہنا چاہیے. اور اسٹیٹس لگتے ہیں جی کہ جی آج ہم یہاں کھا رہے ہیں اور یہ کھانا آج ہم نے کھایا ہے. بہت سے لوگ ہیں جو بیچارے افورڈ نہیں کر سکتے, یا
2 वक्त का खाना 3 वक्त का खाते होंगे, लेकिन उस जगह पर जाना अफोर्ड नहीं कर सकते, उस जगह को देखना अफोर्ड नहीं कर सकते। आप तस्वीरें अपनी डाल रहे हैं, ये एहसास करें कि जो लोग ऐसे मेरे रिश्तेदारों में, आपके रिश्तेदारों में सारे ऐसे नहीं होंगे जो बड़ी बड़ी जगहों पर जा चुके होंगे या बड़ी रेस्टोरेंट में बैठ के खाना खाते होंगे, तो उन रिश्तेदारों का ख्याल करें जी। और बहुत, ये भी बहुत अखलाकियात में ही आता है। तो मेरे ख्याल से हम सबको हम बल्कि हम बड़े हैं फिर भी अखलाकियात का दर्स हासिल करना बड़ा ज़रूरी है और अपने अखलाकियात को बुलंद करना ज़रूरी है। बहुत शुक्रिया जी। हज़रत साहब, शरीयत क्या कहती है इस बारे में, जल्दी से जवाब दीजिएगा। इसके लिए बड़ी आसान बात है। देखिए, वैसे भी नामहरमों की तस्वीर तो वैसे ही नहीं जानी चाहिए, और जादूगरों को चाहिए तस्वीरें। जैसे मेरे भाई ने बिल्कुल सच्ची बात कही। कई वाक़यात ये सुनने को मिले कि उसने कहा कि कहीं ना कहीं मोबाइल में आपको उनकी तस्वीर वो मुझे दिखा दो बस, फिर मैं उन पर अमल कर दूंगा। यहाँ तक कि एक आखिरी अमल होता है जिसमें एक मिट्टी की हांडी मूठ मौत के लिए, अल्लाह की तरफ से है मौत तो, मगर जरिया वो बनते हैं और वो वहाँ भिजवा देते हैं। अच्छा, सिर्फ तस्वीर मिल जाने के बाद भी इस हद तक चले जाते हैं। तो अब आप अंदाज़ा लगाइए हम क्यों दूसरी बात ये 9 दौलतियों वाली हरकतें करना। पहली मर्तबा दुबई गए तो बाथरूम तक की तस्वीरें भेज रहे हैं, हम पिज़्ज़ा खा रहे हैं पिज़्ज़ा की तस्वीर भेज रहे हैं, कितनी बुरी बात है। सारे लोग ये पिज़्ज़ा तो नहीं खाते ना, तो आप ये तस्वीरें क्यों भेज रहे सर हैं? ये इशारा अपनी आपका एहसास किस एक- तरफ है? मेरे भाई सज्जाद भाई का नाम नहीं लेगा, देखें सर, नहीं, सज्जाद सज्जाद भाई खिलाफ हैं इस बात के। सज्जाद टिकटॉक पे पिज़्ज़ा और ये बाथरूम की तस्वीर नहीं भेजते सर। नहीं, अब आप ये देखिए ना, ये नफ्सियाती आरदा नहीं है। तो एक बात मैं जो मेरे प्यारे भाई ने कही, जावेद भाई ने, ये मंडी में इतनी महंगाई नहीं है। मैं मुतअद्दिद बार, बहुत बार मंडी जा चुका हूँ। रमजान से एक दिन पहले मैंने केले का रेट पूछा तो 50 रुपए था, पहली रदवाम 24 घंटे के बाद 250 था। कैसे? मैं कई बार मंडी गया, जो मैं 120 रुपए किलो की अदरक लेकर आया, यहाँ शहर में 120 रुपए पाव मिल रही थी। 150 रुपए पाव तो मैं लाया। 150 भाई हमें नहीं, इस दफा जो है वो सिंध गवर्नमेंट ने महंगाई पे कंट्रोल किया है, इसमें कोई दो राय नहीं है। क्योंकि मैं हैदराबाद से, मैं आपको खुद बता रहा हूँ कि खरबूजा जो है वो अगर रेडी वाला 300 रुपए का बेच रहा है, तो वो अगर आप मंडी जाते हैं तो 50 रुपए, 60 रुपए, 70 रुपए किलो मिल रहा है। मिलता है, और वहाँ डेयरियों में मिलता है। मैं आपको क्योंकि वहाँ काफी लोगों ने जो है बचत बाजार लगाए हुए हैं, और हैदराबाद के अंदर आयुन की तरफ से भी बचत बाजार लगा हुआ है। बात काटूंगा, आज अगर आप बोले तो अभी आपके प्रोग्राम में वीडियो चलाऊंगे, 150-200 गाड़ियां भरी पड़ी हुई है, छोटा जो खरबूजे की, जी, खरबूजे वीडियो मैंने भी की, देखी। वो को लेने के लिए तैयार नहीं, और यहाँ 100 रुपए 150 रुपए किलो सर बिक रहा है। कुछ चीजें, इतना बड़ा सिंध है, नजरों से ओझल भी हो कराची, जाती है, जी, कराची के अंदर मामला, आपके इधर आप सही पिछले बताएं। साल से इस दफा फ्रूट सस्ता है सर, मैंने खुद अपनी जाती तौर पे देखा है। और कहाँ, हैदराबाद की बात कर रहे हैं? मैं मैं हैदराबाद, बता देता कराची जी, में तो है। ये जी। अफगानिस्तान मैं आपसे मैं वो जवाब लूंगा जो हजरत साहब दे रहे थे, आप भी जरा 2 जुमले उस पर कह दें। देखिए भैया, 2 जुमले का टाइम हमें ना दिया सर टाइम शॉर्ट है ना, ये बेईमानी है भाई। मेरा इख्तियार हो तो हम सारी रात पहले बैठे आपने हैं बहुत सर। टाइम नंबर लिया। 1, सबसे पहले मैं भाई की बात से मुत्तफिक हूँ, उनको सल्यूट करता हूँ, उन्होंने बहुत अच्छी बात की। अब दूसरा इसका पैराहा मैं बता देता हूँ, क्योंकि एनालिस्ट हो तो पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों चीज़ों को लेकर देखें। बहुत अच्छी बात की कि आप अपने बच्चों की तस्वीरें फेसबुक पे डाल देते हैं, टिकटॉक पे डाल देते हैं, या आप अपनी फैमिली हिस्ट्री उस चीज़ के ऊपर डाल रहे होते हैं, तो जो क्रिमिनल एलिमेंट्स हैं उस चीज़ का फायदा उठाते हैं। बिल्कुल सही कह रहे तो हैं। खुदारा वो बिल्कुल ना करें इससे पहले कि आप टारगेट हों। ठीक हो गया जी। दूसरी बात, मेरे बहुत ही प्यारे भाई ने कहा कि जी मैं किसी एसएचओ को या एसपी को, डीएसपी को या एसएसपी को या आईजी साहब को, तो मेरे भाई हम कारोबारी लोग हैं। मिसाल के तौर पर मैं इनिशियली लेवल से इब्तदा करता हूँ कि एक एसएचओ इलाके का आता है, ठीक है, तो उसको हम एक इज्जत या मान इसलिए देते हैं कि एक इंट्रोडक्शन हो जाए, बस दैट्स इट। हमें उससे क्या लेना देना मेरे भाई। हम वो अगर कोई अपना एक एसएचओ साहब भी आते हैं इलाके में, तो हम उनको इज्जत इसलिए देते हैं कि उन्हें पता हो कि हमारा ताल्लुक किस कैटेगरी से है, और हम अगर लॉ ऑर्डर के हवाले, अगर एक अननोन बंदे को मैं एक ये बोलूँ कि जी मैं फला बात कर रहा हूँ, क्या आपको वो प्रॉपर रिस्पॉन्स देगा? प्रॉपर रिस्पॉन्स देगा? कभी नहीं देगा। मगर जब आप आ जाके उसको एक हार पहना के आएंगे, आप उसको इज्जत और मान देंगे ब्रदर, तो वो नेक्स्ट टाइम आपको रिस्पेक्ट भी देगा और बोलेगा। सर बहुत शुक्रिया। एक छोटा सा मैसेज मेरे पाकिस्तानियों के लिए जल्दी से सर। देखिए जी, मैसेज यही है कि ईमानदार पाकिस्तान में ईमानदारी से काम करें,
اور یہ رشوت خوری خدا کے واسطے بند کر دیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کی نسلوں کو برباد کر دے جنہوں نے جو ہے میرے ملک کی بربادی کا سوچا. آمین آمین آمین. جی سجاد بھائی, میرے پاکستانیوں کے لیے میرا ایک میسیج یہ ہے کہ رمضان کا مہینہ اللہ پاک نے ہمیں اتنا بڑا مہینہ دیا ہے کہ اگر آپ کو پتہ چلے کہ رمضان کیا ہے تو آپ سالہ سال کہیں گے کہ یا اللہ سارے مہینے رمضان کے ہوں. رمضان کے اندر ہم نے جو نا رمضان کو کھانے پینے کے لیے جو نا وہ بنا دیا ہے. عبادتوں سے ہم غافل ہو گئے ہیں. عبادتوں کو ٹائم پہ ہم کرکٹ ٹورنامنٹ کر رہے ہوتے ہیں, ہم پروگرام کر رہے ہوتے ہیں, ہم ٹک ٹاک بنا رہے ہوتے ہیں, ہم دوسرے معاملات کر رہے ہوتے ہیں. خدا را ہم مسلمان ہیں سب سے پہلے, یہ ہمارا شیوا نہیں ہے. ہم جو ہے وہ رمضان کو جس طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک تعلیم دی ہے کہ رمضان کو اس طریقے سے گزارنا ہے. آخری عشرہ ہے, سب سے زیادہ آپ قرآن پڑھیں, طاق راتوں میں آپ جو ہے وہ طاق راتیں ڈھونڈیں, لیکن طاق راتوں کے اندر جو ہے وہ ہم بازار جا رہے ہوتے ہیں. تو اللہ جو ہے نا ہمارے پاکستانیوں کو عقل سلیم عطا کرے کہ وہ جو رمضان کی برکت ہے اس کو خوب جو ہے نا وہ لوٹیں. جی حضرت صاحب ایک چھوٹا سا میسج. میرا پیغام ہے کہ مکافات عمل سے بچیں. بہت ہم اگر ظلم کریں گے تو ظلم کا جواب ملے گا, وہ اللہ کی طرف سے ملے گا. تو میری گزارش ہے, دعا ہے. دوسرا مجھے پیغام یہ دینا ہے کہ کل 27ویں شب ہے, پاکستان مارد وجود میں آیا تھا. پاکستان اور پاکستانیوں کے لیے خوب خوب دعا فرمائیں. جی میری بہن فرح سول صاحبہ ایک چھوٹا سا میسج. میں بالکل یہ پیغام دینا چاہوں گی اپنے تمام پاکستانی بہن بھائیوں کو کہ اپنے آس پاس کے ایسے لوگوں کا خیال کریں. رمضان کا مہینہ ہے, جو سفید پوش ہیں, جو اپنے خرچے پورے نہیں کر سکتے, جن کے بچوں کے شاید عید کے کپڑے بھی نہ بنے ہوں, تو بالکل خیال کریں ان لوگوں کا جن کو آپ کی ضرورت ہے. اور ساتھ ہی جو پاکستان کی افواج افغانستان میں اپنے ملک کی حفاظت کے لیے جنگ لڑ رہی ہے, ان کے لیے دعا گو رہیں, اور تمام افواج پاکستان کے لیے ان کی حفاظت کے لیے دعا گو رہیں, کیونکہ افواج پاکستان کی مضبوطی ہی پاکستان کی مضبوطی ہے. مضبوطی ہے. جی ہم اینڈ کریں گے طیبہ کی نعت پہ, لیکن اس سے پہلے میں یہ کہتا جاؤں کہ اگلے پروگرام تک اپنے خوابوں کی پرواز کو جاری رکھیے گا, اور سب مل کے کہیں گے یہ تیرا پاکستان, یہ میرا پاکستان, یہ تیرا پاکستان, یہ میرا پاکستان, یہ میرا پاکستان. اس پہ دل قربان, اس پہ جان بھی اس پہ جان بھی قربان ہے. پاکستان زندہ باد, پاک فوج زندہ باد, پاکستان عوام زندہ باد. جی طیبہ, فراز بھائی زندہ باد. بہت شکریہ, بہت شکریہ, شاہین کی پرواز زندہ باد. بہت شکریہ. ابھی جیسے آپ لوگوں نے بات کی اور پرمسرت ٹائم چل رہا ہے, تو اس کے لیے میں ایک کلام پیش کروں گی, آپ لوگ ضرور محسوس ہوں گے, ساتھ دیں گے. عرضیاں ساری میں چہرے لکھ کے لایا, تم سے کیا مانگوں میں, تم خود ہی سمجھ لو. مولا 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 میرے مولا, مولا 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 میرے مولا, مولا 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 مولا. دراڑے ماتھے پہ مولا, مرم مرم مقدر کر دو جو بھی تیرے در آیا, جھکنے جو سر آیا, مستیاں پیے سب کو جھومتا نظر آیا. جو بھی تیرے در آیا, جھکنے جو سر آیا, مستیاں پیے سب کو جھومتا نظر آیا. پیاس لے کے آیا تھا دریا وہ بھر لایا, نور کی بارش میں بھیگتا سفر آیا. مولا مولا